अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, जी मैं मन्नती बच्चा आपका मियाँ अजमेरी अताए गरीब नवाज़, मुरीद गरीब नवाज़, गुलाम गरीब नवाज़, खादिम गरीब नवाज़ और नौकर गरीब नवाज़। उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला का बेइंतहा करम और शुक्रगुज़ार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी खैरियत से हूँ। अमल बताने से पहले हम आपको ये कहेंगे कि आपका अगर कोई भी मसला हो, जैसे आपको रिश्ते नहीं आते हैं, आपको काम नहीं लगता है, या आप पे किसी ने किया कराया है, आपका क्या बोलते वीज़ा नहीं मिल रहा है, आपको जॉब नहीं लग रही है, आप जिससे प्यार करते हो सब उसके ख़िलाफ़ है, आपके घर वाले मानते नहीं है, घर वालों को मनाना है, या किसी भी तरह की कोई भी आपको प्रॉब्लम है, आप अगर हमसे काम करवाना चाहते हैं तो आप हमसे जो है व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं। फिर जो उसका हदिया होगा हम आपको बताएंगे। और अगर आप हमसे कोई तावीज़ लेना चाहते हैं, जैसे नादे अली की तस्बीह है, नादे अली का तावीज़ है, ख्वाजा गरीब नवाज़ की चादर मुबारक है, फ्यूचर वाला तावीज़ है, हर किस्म के तोड़ का तावीज़ है, और जो है जादू के तोड़ का तावीज़ है, और हर किस्म के बंदिशों का तावीज़ है, जॉब लगने का तावीज़ है, वशीकरण का तावीज़ है, लकी स्टोन है, और बहुत सी ऐसी चीज़ें जो हम अता करते हैं। ख्वाजा गरीब नवाज़ साहब की चौकी मुबारक है, जिसे घर में रखने से जो है बरकतें अल्लाह ताला की जो है नाजिल होती है, और जो है बहुत सी ऐसी चीज़ें हमारे पास है जो हम लोगों को अता कर रहे हैं। तो आप किसी भी मसले को लेकर अगर हमसे आप काम करवाना चाहते हैं, जैसे आपको रिश्ता आता है फिर उसके बाद में जवाब नहीं देते हैं, रिश्ता आकर टूट जाता है, आपके हस्बैंड जो है आपके हाथ में पूरी तनख्वाह लाकर नहीं देते हैं, या फिर आपका बॉयफ्रेंड या आपकी गर्लफ्रेंड बार बार आपसे थोड़ी थोड़ी बात पे झगड़ा करते, वो मान नहीं रही है, या किसी भी ताल्लुक़ से अगर आप हमसे काम करवाना चाहते हैं तो हम जो है ये व्हाट्सअप नंबर आपको दे रहे हैं, आप इस पे हमसे व्हाट्सअप पे बात करके अपने मसले को हल करवा सकते हैं। आप लोगों की रिक्वेस्ट के मुताबिक आज हम जो है बिस्मिल्लाह शरीफ के मौक्किल का अमल लेकर आए हैं। बिस्मिल्लाह शरीफ तो हर कोई जानता है, और हर चीज़ पढ़ने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर मोमिन ज़रूर पढ़ता है। तो इसराफिल नूर अताए गरीब नवाज़ मौक्किल साहब ने बिस्मिल्लाह शरीफ के नूरानी मौक्किल का ये नूरानी अमल बताए हैं, ताकि हम आप लोगों को ये अमल बताएं और आप इससे जो है बहुत सारा फैज़ हासिल कर सके। अल्लाह ताला ने जो है ना कुरान शरीफ की हर एक एक अल्फाज में मौक्किलों को रखा हुआ है, तो जब हम उसे पढ़ते हैं तो वो मौक्किल अल्लाह ताला के हुक्म से हमारी मदद को आ जाते हैं। तो देखिए, अगर आपकी रूहानी ताकत जगी है, आप पंजगाना नमाजी हो, आप झूठ नहीं बोलते हो, आप गलत काम नहीं करते हो, ज़िना नहीं करते हो, शराबी नहीं हो, जुए की आदत नहीं है, और भी ऐसे जो तमाम गलत आदतें इंसानों में होती है, आप इन सभी आदतों से जो है पाक हो, तब आप इस अमल को कर सकते हैं। इस अमल के लिए देखिए, सबसे पहला आपको नमाजी होना ज़रूरी है, बातारत होना ज़रूरी है, और आपके अंदर तक़वा होना चाहिए, और रूहानी ताकत आपकी जगी होनी चाहिए, और अगर आप शादीशुदा हो तो और भी ज़्यादा बेहतर है। आपको 9 चांदी जुमेरात से इस अमल को शुरू करना है। अमल टोटल जो है 21 दिन का है। आपको रोज़ फजर की नमाज के बाद एक वाइट वाला जुब्बा पहनना है, मुश्क वाला इतर लगाना है, और
فجر کی نماز کے بعد آپ کو ایک بند کمرے میں یا تو پھر کہیں قبرستان کے کھلے جگہ میں جہاں پر دور دور تک کوئی لوگ نہ ہو، وہاں پر بیٹھ کر آپ کو جو ہے نا بسم اللہ الرحمن الرحیم 1151 بار آپ کو پڑھنا ہے۔ یہ ٹوٹل 21 دن تک کرنا ہے۔ پرہیز اس میں تمام غلط چیزوں سے آپ کو پرہیز کرنا ہے، خاص کر کے شراب اور ملی سے آپ کو پرہیز کرنا ہے۔ اگر آپ سگریٹ وغیرہ پیتے ہو، نشہ کرتے ہو، تمباکو وغیرہ کھاتے ہو، راسری، منیچن، گوا، یہ جتنے بھی چیزیں ہیں یہ کھاتے ہو تو اس سے بھی آپ کو پرہیز کرنا ہے۔ تو یہ عمل جو ہے بہت ہی آپ کے کام دے گا۔ 21 دن کا عمل ہے، آسان ہے، اور عمل کے درمیان آپ کو جو ہے روز 5 وقت کی نماز باجماعت آپ کو ادا کرنی ہے۔ اور ایک چیز، غیر مسلم اس عمل کو نہیں کر سکتے کیونکہ اس میں نماز جو ہے شرط ہے اور باطہارت رہنا شرط ہے، تو وہ تو طہارت سے نہیں رہتے ہیں، کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہیں، اس لیے وہ اس عمل کو نہیں کر سکتے۔ ہم اس لیے یہاں پہ تاکید کر رہے ہیں تاکہ دیکھیے کوئی بھولے میں آ کر اگر عمل کر لے تو اسے نقصان نہ ہو، وہ مر بھی سکتا ہے۔ اس لیے ہم یہاں پر جو ہے پہلے ہی سب کو آگاہ کر رہے ہیں کہ کون یہ عمل کر سکتا ہے، کون نہیں کر سکتا ہے۔ مسلمان لوگ بھی ایسے بہت سے نوجوان ہیں جو کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہیں، طہارت نہیں لیتے ہیں، ہم غیروں کی ہی بات نہیں کر رہے ہیں۔ مسلمان بھی ایسے، اگر وہ ایسا ہو تو پہلے وہ اپنے آپ کو سدھارے، پرہیزگار بنے، پابند بنے، پھر اس عمل کو کرے۔ ان لوگوں کے لیے ہی اس عمل کی اجازت عام ہے جو تمام بزرگان دین سے محبت رکھتے ہیں، ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت رکھتے ہیں، مزاروں پہ جاتے ہیں۔ سنی عقیدت اہل سنت اور جماعت والے ہی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ باقی جو کسی بھی فرقے والا ہو وہ اس عمل کو نہ کرے، اسے کچھ بھی ملنے والا نہیں ہے، چاہے وہ پوری قرآن شریف بھی کیوں نہ پڑھ لے، اسے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ یہ جو اہل بیت کے ماننے والے ہیں، جو سنی عقیدت رکھتے ہیں، پیارے نبی مولا علی کے گھرانے کو مانتے ہیں، ایک اللہ پہ یقین رکھتے ہیں اور قرآن کریم کی سبھی آیتوں کو حق اور سچ جانتے ہیں، ٹھیک ہے، وہی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ تو یہ عمل بہت ہی آسان ہے، آپ اسے کریں اور ایک بھی دن نگاہ نہ کریں، اور یہ عمل کرتے وقت آپ سب سے چھپا کر کہیں، کسی کو آپ اس کی بھڑک نہ لگنے، اگر کوئی پوچھتا بھی ہے تو آپ اسے کوئی بہانہ بنا لینا، پر یہ نہیں بتانا کہ میں بسم اللہ شریف کے موکل کا عمل کر رہا ہوں۔ ہمارے طرف سے کس کو پڑھنا ہے کس کو نہیں پڑھنا ہے ہم نے ابھی بتا دیے ہیں۔ باقی آپ لوگ کو اگر کوئی ایسا انسان ہو جو کہ ہم بتا رہے ہیں اس کے برابر وہ قابل ہو، پرہیزگار بھی ہو، شادی شدہ بھی ہو، غلط کام بھی نہ کرتا ہو، روحانی طاقت بھی جگی ہو اور وہ بابا گری بھی کرتا ہو، تو اس کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ڈائریکٹ اس عمل کو شروع کر سکتا ہے 9 چاندی جمعرات سے۔ تو ابھی ہم آپ کو عمل کا پورا طریقہ بتانے جا رہے ہیں۔ سب سے پہلا آپ کو صبح میں اٹھنا ہے، آپ کو جو ہے نہانا ہے، اور نہانے کے بعد بدن کو آپ کو پوچھنا نہیں ہے، آپ ویسے ہی گیلے بدن میں جبہ شریف پہن لینا ہے۔ پہننے کے بعد آپ جو ہے فجر کی نماز مسجد میں جا کر پڑھنا ہے، پھر مسجد سے سیدھے گھر پر آ کر آپ کو جو آپ کا روم وغیرہ آپ کا رہے گا، یا پھر جہاں پر آپ مسجد میں ہی قبرستان میں کوئی ایک اچھا سے جگہ آپ بنا لیجئے، قبرستان یعنی قبروں کے بیچ میں آپ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں، آپ مسجد میں ہی تھوڑا سا آگے جنگل کی طرف وہاں پر آپ پڑھ سکتے ہیں، یا مسجد کا جو گراؤنڈ ہوتا ہے آپ اس میں بھی ایک کونا پکڑ کے جہاں تک لوگ آپ کو نہ دیکھ سکے وہاں پر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو اسی طریقے سے پڑھنا ہے، اور
21 दिन तक आपका मुसल्ला वही रहे और उस मुसल्ले में कोई दूसरी इबादत नहीं करनी है। वो मुसल्ला सिर्फ़ जो है अमल के लिए ही रहेगा, ठीक है। और जब कभी आपको मुवक्किल की ज़रूरत पड़ेगी, उसी मुसल्ले पर बैठकर आप अपने मुवक्किल को बुलाओगे और उसी मुसल्ले पर आपका मुवक्किल हाज़िर होगा। और आपकी हिफाजत के लिए पहले आप 10 मरतबा जो है बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़े। एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 10 मरतबा, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम 10 मरतबा, आयतल कुर्सी और जो है चारों कुल 7-7 मरतबा पढ़कर अपने दोनों हाथों पर दम करे और वो हाथ जो है अपने पूरे बदन पे फिरो ले। बाकी इसमें और किसी आसार की ज़रूरत नहीं। अगर फिर भी आपको डर लगता है तो आप जो है एक सर्कल बना सकते हैं। आप एक चौक का टुकड़ा लें और ये सारी चीज़ें जब आप पढ़ोगे, जो कि अभी हमने आयतल कुर्सी, बिस्मिल्लाह शरीफ और चारों कुल बताए हैं, ये चौक पे दम करके एक सर्कल बना लें और उसी में आपको रोज़ पढ़ना है, ठीक है। अभी हमने अमल पूरी तरीके से आपको बता दिए हैं। हमें उम्मीद है कि अल्लाह ताला के करम से आपको सब कुछ अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। फिर भी कोई बात आपको समझ ना आई हो तो वीडियो को आप बार बार देखें। प्लीज़ व्हाट्सएप पर आकर अमल ना पूछें। व्हाट्सएप नंबर आपको इसलिए दिया गया है, जो काम आप नहीं कर सकते हो, अगर वो आप हमसे करवाना चाहते हैं तो ही आपको व्हाट्सएप करना है, अमल पूछने नहीं। अल्लाह हाफिज़।